In the name of Allah, the most beneficent, the most merciful. Assalamu alaikum. My name is Professor Muhammad Masood. Welcome to our channel Easy English with Professor Muhammad Masood. ये हमारी आर्ट ऑफ ट्रांसलेशन की वीडियो है और इसमें हम पढ़ेंगे रूल नंबर 166. Before I start this video lesson, I'd like to say one thing. रिश्तों की खूबसूरती एक दूसरे की बात को बर्दाश्त करने में है. बेऐब इंसान तलाश करोगे तो अकेले रह जाओगे. आइए देखते हैं कि इस वीडियो लेसन में हमारे पास किस तरह के सेंटेंसेस हैं. जैसा कि क्या यही वजह है कि तुमने इतनी मोहब्बत से बात की, या क्या यही वजह है कि तुमने बातों को बढ़ा चढ़ाकर कहा, क्या इसीलिए वो तुम्हें चुपके से देख रहा था, या क्या इसीलिए तुमने इतनी अजीब शक्ल बनाई. अच्छा, अब देखना यह है कि इस तरह के सेंटेंसेस हम इस्तेमाल कब करते हैं और कहाँ करते हैं. जब हमें लगे कि किसी काम का मखसूस मकसद था और फिर हम उसकी तस्दीक या वजाहत करना चाहते हो तो हम इस तरह के सेंटेंस बोलते हैं. यानी अ सर्टेन एक्शन हैपेंड फॉर स्पेसिफिक पर्पस एंड वी आर सीकिंग इट्स क्लैरिफिकेशन और कंफर्मेशन, देन वी यूज दिस स्ट्रक्चर. यानी इस स्ट्रक्चर को हम उस वक्त इस्तेमाल करते हैं कि जब हमने किसी रिजल्ट की कंफर्मेशन करनी हो या उसकी क्लैरिफिकेशन करनी हो तो हम स्ट्रक्चर को यूज़ करते हैं. आइए देखते हैं कि इनको इंग्लिश में हम किस तरह कन्वर्ट करेंगे. अच्छा, इज़ दिस वाई. इज़ दिस वाई के बाद हमने सब्जेक्ट यूज़ करना है, फिर वर्ब, फिर ऑब्जेक्ट. चूँकि जब भी किसी से कंफर्मेशन लेनी हो तो हम अक्सर क्वेश्चन करते हैं. अक्सर कहते हैं ना, मैंने आपको बताया नहीं था, तो दूसरा बंदा हाँ जी आपने बताया था. क्या मैं बाज़ार नहीं गया था, तो वो कहेगा जी आप बाज़ार गए थे. भाई क्या मैंने आपका साथ नहीं दिया, तो वो कहेगा जी आपने दिया या आपने साथ नहीं दिया. ये नहीं आंसर होगा. तो ये जो क्वेश्चन का स्टाइल होता है ना, ये कंफर्मेशन या क्लैरिफिकेशन के लिए होता है. तो इसमें हम इसीलिए के लिए यही वजह है और उसके लिए हमने इज़ दिस वाई का इस्तेमाल करेंगे. अक्सर वैसे भी कहते हैं कि यही वजह है कि मैं वहाँ नहीं गया, दैट्स वाई, यही वजह है, या दैट्स वाई इसीलिए. तो इसीलिए की ट्रांसलेशन या यही वजह है, इसकी ट्रांसलेशन दैट्स वाई होती है. लेकिन इस स्ट्रक्चर में हमने इज़ दिस वाई का इस्तेमाल करना है और उसके बाद सब्जेक्ट वर्ब. यानी वर्ब ओपन रखने का मकसद ये, आप इसको प्रेजेंट पास्ट किसी टेंस के अंदर भी यूज़ कर सकते हैं. इट डिपेंड्स ऑन यू. आइए अब हम इसकी एग्जांपल्स को प्रैक्टिस करेंगे. जैसा कि मैं आपको हमेशा बताता हूँ कि मेरी कोशिश होती है कि मैं आपको ज़्यादा एग्जांपल दे दूँ और थोड़े से टाइम में आपकी वोकैबुलरी भी बेहतर हो, आपको लिस्टिंग प्रैक्टिस भी मिल जाए. तो मैं आई डोंट थिंक इससे अच्छा कोई तरीका है. आइए अब इनके एग्जाम्पल्स को देखते हैं. क्या इसलिए तुम्हें नौकरी दी थी? इज़ दिस वाई यू वर गिवन द जॉब. इज़ दिस वाई यू वर गिवन द जॉब. क्या इसीलिए वालिदैन ने तुम्हें इजाज़त दी थी? इज़ दिस वाई योर पेरेंट्स अलाउड यू. अब देखिए, इसीलिए के लिए इज़ दिस वाई का हम यूज़ कर रहे हैं. इज़ दिस वाई योर पेरेंट्स अलाउड यू. क्या इसलिए उसने वादा किया था? इज़ दिस वाई ही मेड द प्रॉमिस. यानी सिंपल पास्ट टेंस हमने आगे यूज़ किया हुआ है. इज़ दिस वाई ही मेड द प्रॉमिस. क्या इसीलिए हमने तुम्हें इज्जत दी थी? इज़ दिस वाई वी रेस्पेक्टेड यू. इज़ दिस वाई वी रेस्पेक्टेड यू. अच्छा, दूसरों को इज्जत देना अच्छी बात है, जहाँ तक मुमकिन हो इज्जत और एहतराम सबको दें. क्या इसलिए तुम्हें घर की चाबी दी थी? यानी अगर कोई काम गलत हो जाए तो बंदा उसको कहता भाई यही वजह थी, आपको घर की चाबी दी थी. तो इज़ दिस वाई यू वर गिवन द हाउस की. इज़ दिस वाई यू वर गिवन द हाउस की. क्या इसलिए मैंने तुम्हें अपने दोस्तों से मिलने दिया था? इज़ दिस वाई आई लेट यू मीट माई फ्रेंड्स. इज़ दिस वाई आई लेट यू मीट माई फ्रेंड्स. अच्छा, वी यूज़ लेट फॉर परमिशन. हम लेट का इस्तेमाल परमिशन के लिए करते हैं. जैसे कि मुझे जाने दो, लेट मी गो, या उससे अंदर आने दो, लेट हिम कम. यानी परमिशन के लिए हम लेट का यूज़ करते हैं. तो यहाँ भी हमने इसीलिए यूज़ किया है कि इज़ दिस वाई आई लेट यू मीट माई फ्रेंड्स. क्या इसीलिए हमने तुम्हें अपनी गाड़ी दी थी? अगर कोई काम गलत हो जाए या गाड़ी लग गई हो या कोई मसला हो जाए तो अक्सर ये जुमला बोलते हैं, इज़ दिस वाई वी गेव यू आवर कार. इज़ दिस वाई वी गेव यू आवर कार. क्या इसलिए हमने तुम पर भरोसा किया? यानी अगर कोई बंदा डिस्ट्रस्ट कर दे तो अक्सर हम उसको ये जुमला बोलते हैं, वाज दिस वाई वी ट्रस्टेड यू. अब देखिए, यहाँ वाज जो स्टार्ट में यूज़ किया है, फास्ट टेंस के लिए यूज़ किया है. वाज दिस वाई वी ट्रस्टेड यू. इसमें हम इज़ दिस वाई भी यूज़ कर सकते हैं. वाज दिस वाई वी ट्रस्टेड यू. क्या इसलिए हमने उसे दोस्त बनाया? वाज दिस वाई वी बिफ्रेंडेड हिम. अच्छा, बिफ्रेंड होता है दोस्ती करना, दोस्त बनाना. वाज दिस वाई वी बिफ्रेंडेड हिम. क्या इसलिए वो तुम्हें तोहफा दे रहा था? यानी अगर कोई तोहफा दे रहा हो तो अक्सर कहते हैं भाई कोई उसका मकसद होगा, कोई मतलब होगा ना. तो वाज दिस वाई ही वाज गिविंग यू अ गिफ्ट. वाज दिस वाई ही वाज गिविंग यू अ गिफ्ट.
کیا اس لیے وہ تمہیں چپکے سے دیکھ رہا تھا؟ واز دس وائی ہی واز سیکرٹلی واچنگ یو؟ واز دس وائی ہی واز سیکرٹلی واچنگ یو؟ اچھا چپکے سے ہوتا ہے سیکرٹلی، سیکرٹلی کا مطلب ہوتا ہے چپکے سے یعنی خفیہ طور پر. تو واز دس وائی ہی واز سیکرٹلی واچنگ یو؟ کیا اس لیے تم نے مجھے اپنے دل کی بات بتائی؟ واز دس وائی یو ٹولڈ می واٹس ان یور ہارٹ؟ واز دس وائی یو ٹولڈ می واٹس ان یور ہارٹ؟ کیا اس لیے تم نے اتنی گڑبڑ کی؟ از دس وائی یو میڈ سچ اے میس؟ از دس وائی یو میڈ سچ اے میس؟ کیا اس لیے تم نے اتنی عجیب شکل بنائی؟ از دس وائی یو میڈ سچ اے فنی فیس؟ از دس وائی یو میڈ سچ اے فنی فیس؟ کیا اس لیے تم نے میری بات نہیں سنی؟ از دس وائی یو ڈیڈنٹ لسن ٹو می؟ از دس وائی یو ڈیڈنٹ لسن ٹو می؟ کیا اس لیے تم نے مجھے بار بار تنگ کیا؟ از دس وائی یو کیپٹ بودرنگ می؟ از دس وائی یو کیپٹ بودرنگ می؟ کیا اس لیے تم نے میرا دل دکھایا؟ از دس وائی یو ہرٹ مائی فیلنگس؟ از دس وائی یو ہرٹ مائی فیلنگس؟ کیا اس لیے تم نے بات بات پر جھگڑا کیا؟ از دس وائی یو آر گڈ اوور ایوری تھنگ؟ از دس وائی یو آر گڈ اوور ایوری تھنگ؟ کیا اس لیے تم نے میرا موڈ خراب کیا؟ از دس وائی یو روئن مائی موڈ؟ از دس وائی یو روئن مائی موڈ؟ کیا اس لیے تم نے بے جا تنقید کی؟ از دس وائی یو کریٹیسائز می unnecessarily؟ از دس وائی یو کریٹیسائزڈ می unnecessarily؟ اچھا کریٹیسائز ہوتا ہے تنقید کرنا اور unnecessarily ہوتا ہے بے جا. کیا اس لیے تم نے مجھے غصہ دلایا؟ از دس وائی یو میڈ می اینگری؟ اچھا میک ونس اینگری ہوتا ہے غصہ دلانا. از دس وائی یو میڈ می اینگری؟ کیا یہی وجہ ہے کہ تم نے سب کو خوش کر دیا؟ از دس وائی یو میڈ ایوری ون ہیپی؟ از دس وائی یو میڈ ایوری ون ہیپی؟ اب دیکھیے ان سے ایگزامپلس کے اندر میں نے از دس وائی کے لیے کیا یہی وجہ ہے کا استعمال کر لیے، یعنی دونوں یوز ہوتے ہیں، اس لیے میں نے پہلے اس لیے کا استعمال کیا، اب یہی وجہ ہے کہ جملے ہیں. چند ایگزامپل اس کی بھی آپ اسٹڈی کر لیجئے. کیا یہی وجہ ہے کہ تم نے اتنی محبت سے بات کی؟ از دس وائی یو اسپوک سو لونگلی؟ از دس وائی یو اسپوک سو لونگلی؟ کیا یہی وجہ ہے کہ تم نے میرے ساتھ بات نہیں کی؟ از دس وائی یو ڈیڈنٹ ٹاک ٹو می؟ از دس وائی یو ڈیڈنٹ ٹاک ٹو می؟ کیا یہی وجہ ہے کہ تم نے چھٹی لے لی؟ از دس وائی یو ٹک دا ڈے آف؟ اچھا ٹیک اے ڈے آف ہوتا ہے چھٹی لے لینا. از دس وائی یو ٹک دا ڈے آف؟ کیا یہی وجہ کہ تم نے میرا پیچھا کیا؟ از دس وائی یو فالوڈ می؟ فالو ہوتا ہے پیچھا کرنا. از دس وائی یو فالوڈ می؟ کیا یہی وجہ ہے کہ تم نے دوبارہ وہی غلطی کی؟ از دس وائی یو میڈ دا سیم مسٹیک اگین؟ از دس وائی یو میڈ دا سیم مسٹیک اگین؟ کیا یہی وجہ ہے کہ تم نے مجھے نظر انداز کیا؟ از دس وائی یو اگنورڈ می؟ اگنور ہوتا ہے نظر انداز کرنا. از دس وائی یو اگنورڈ می؟ کیا یہی وجہ ہے کہ تم نے باتوں کو بڑھا چڑھا کر کہا؟ از دس وائی یو ایگزیجریٹڈ ایوری تھنگ؟ اچھا ایگزیجریٹ ہوتا ہے بڑھا چڑھا کر یعنی بیان کرنا، ایگزیجریشن ہوتا ہے کسی بات کو بتنگڑ بنانا. تو از دس وائی یو ایگزیجریٹڈ ایوری تھنگ؟ از دس وائی یو ایگزیجریٹڈ ایوری تھنگ؟ کیا یہی وجہ ہے کہ تم نے میرا پیغام نہیں پہنچایا؟ از دس وائی یو ڈیڈنٹ ڈیلیور مائی میسج؟ اچھا ڈیلیور دا میسج ہوتا ہے پیغام پہنچانا. تو از دس وائی یو ڈیڈنٹ ڈیلیور مائی میسج؟ کیا یہی وجہ ہے کہ تم نے مجھ پر اعتبار نہیں کیا؟ از دس وائی یو ڈیڈنٹ ٹرسٹ می؟ از دس وائی یو ڈیڈنٹ ٹرسٹ می؟ سو یو مسٹ ہیو نوٹڈ کہ ہم نے اسی لیے اور یہی وجہ کے لیے از دس وائی کا یوز کیا، اور پاسٹ کے لیے اس کی جگہ ہم نے واز بھی یوز کیا ہے، اور پھر سیکنڈ پارٹ کے اندر بھی ہم نے ورب گیون، واز گیون اس طرح کے ورڈز بھی یوز کیے ہیں، یا ڈیڈنٹ کے بعد یا ورب کی ڈائریکٹ سیکنڈ فارم بھی یوز کی ہے، اور اس کے بعد ہم نے آبجیکٹ دیا ہے. آئی تھنک دیٹس انف فار ٹوڈے. تھینک یو ویری مچ. وش یو بیسٹ آف لک. ٹیک کیئر. گڈ بائے فار ناؤ.